अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सूरा बरकत आपसे मुखातिब है। तमाम तर तारीफें नबी आखिरुज़्ज़मां पर जो वजह तख्लीक कायनात है, जिनकी वजह से आप हैं, जिनकी वजह से मैं हूँ और जिनकी वजह से कुल कायनात है। आप सबको जुम्मा मुबारक हो। पाकिस्तान में घुटन में मजीद इजाफा किया जा रहा है, जुबानें बंद की जा रही हैं, जबरदस्ती सर झुकाए जा रहे हैं, आंखें बंद की जा रही हैं, खामोशी करवाई जा रही है, एक सन्नाटा दोबारा से करवाने की कोशिश की जा रही है। आखिरी डेस्परेट एफर्ट है कि किसी तरह से इक़्तिदार शरीफ खानदान को सौंपा जाए, यानी मरियम साहिबा को पंजाब का, पाकिस्तान के सबसे बड़े सूबे का मलिका बनाया जाए और इस दौरान किसी की आवाज ना आए। आपको याद होगा माजी में एक आवाज आई थी कि बादशाह नंगा है, बादशाह नंगा है। इस दफा भी डर ये है, किसी को परेशानी है, खौफ बहुत ज्यादा है, उनकी बुनियादें हिली हुई हैं कि कहीं कहीं से आवाज ना आ जाए कि जनाब ये भी नंगे हैं, ये भी नंगे। और जिस तरीके से इन्हें इक़्तिदार सौंपा जा रहा है, ये तरीकाकार भी नंगा है और ये ढोंग एक रचाकर एक मैंडेट थीज, मैंडेट चोरी करके, चोरी अवाम का डाका मारकर अवाम को शरीफ खानदान के हवाले किया जा रहा है। तो डेस्परेट एफर्ट्स हैं वो की जा रही हैं और उनकी जो पहली चीज गुज़श्ता रात सामने आई है वो ये कि पाकिस्तान के मारूफ साफी, पाकिस्तानी साफत के सूरज, पाकिस्तान की सबसे बड़ी आवाज एंकर इमरान रियाज खान साहब को उनके घर से गिरफ्तार तो नहीं, उनके घर से उठाया गया। जिस तरह से पुलिस गई, जितनी भारी नफरी वहां पर गई, जिस तरह से लोगों ने चेहरे के ऊपर मास्क लगाए हुए थे, जिस तरह से उनके बच्चे चीखते रहे, जिस तरह से उस घर के अंदर घुसा गया है, जिस तरह से चादरों चार दीवारी तो छोड़ें, एक खुद भी कम अज कम इंसान की या इदारे की कोई जिम्मेदारी होती है, लेकिन जिस तरह से उन सबको वायलेट करके घर के अंदर घुसा गया है और उन्हें ले जाया गया है। और मुकदमा क्या बनाया गया जनाब, कोई एंटी करप्शन ने मुकदमा बनाया कि इन्होंने किसी झील का ठेका लिया हुआ था और इस झील के अंदर जाहिर इन्होंने कोई मछलियां शछलियां छोड़ी हुई थी और वो सारा इनके ऊपर मुकदमा बना दिया गया एंटी करप्शन पंजाब ने। मसला ये कि ना तो ये मामला झील का है और ना ये मामला मछलियों का है, ये मसला मगरमच्छों का है, ये मगरमच्छों का है। और इमरान रियाज खान उन मगरमच्छों का उसने मुंह ऐसे करके खोला हुआ था और वो मगरमच्छ अपना मुंह किसी तरह से बंद करना चाह रहे हैं और उस मुंह के नीचे पाकिस्तान की पूरी अवाम है, पाकिस्तान के लोग हैं, पाकिस्तान के सबसे बड़े सूबे की अवाम है। इमरान रियाज खान साहब ने गुज़श्ता रात जो 13 घंटे पहले जो विलॉग किया है वो विलॉग ही बता रहा था कि जनाब इसके बाद मलिका साहिबा कोई ना कोई कार्रवाई करवाएंगी। ऐसा महसूस हो रहा है कि मलिका साहिबा यानी मरियम नवाज शरीफ साहिबा की जानिब से ये सारी चीजें हुई हैं और बहुत सारी चीजें उन्हें पसंद नहीं आई, इसलिए उन्होंने ये एक भोंडा किस्म का केस, चूंकि ये जो केस है इसकी कोई हैसियत नहीं है, एक फ्रॉड, एक झूठ के ऊपर मबनी केस, लेकिन जिस तरीके से गिरफ्तार करवाया गया है, अगेन मैसेजिंग बहुत ज्यादा क्लियर है, पैगाम बड़ा क्लियर है कि आपने बोलना नहीं, आपने खामोश रहना है। साथ साथ इस वक्त जब यह वीडियो देख रहे हैं, पंजाब असेंबली को चारों तरफ से घेर लिया गया है और एक भारी नफरी पुलिस की वहां पर मौजूद है। बताया जा रहा है कि 500 से ज्यादा पुलिस एहलकार वहां पर इस वक्त मौजूद हैं और यकीनी बनाया जा रहा है कि जनाब ताजपोशी हो जाए, यानी सब लोग सर झुका लें और जो मैंडेट उनका चोरी हुआ है, जिस तरह से डाका मारा गया है दिन दहाड़े, उस सब चीजों को किसी तरह से कवर दिया जाए और इस दौरान को बोले ना। मियां अली अशफाक साहब ट्वीट करते हैं और वो ये कहते हैं कि इमरान रियाज को इब्तदाई इतलात के मुताबिक एंटी करप्शन पंजाब ने गिरफ्तार किया है। इस बार के तमाम मकसद और प्लान से मुतालिक इमरान रियाज खान को पहले भी आगाही थी। अच्छा, इस सारे मामले में ये झील का मामला है और इस हवाले से इस वक्त भी अदालत के अंदर मजिस्ट्रेट के सामने बल्कि समाअत जारी है और बहुत सारी टिकर्स और बहुत सारी चीजें सामने आ रही। मैं कुछ एक आपके सामने रख देता हूं। इमरान रियाज खान साहब ने खुद भी बताया जा रहा है कि दलाइल दिए हैं और खुद भी उन्होंने बातचीत की है, लेकिन जो गुज़श्ता रात हुआ है पहले वो देख लें। 4-5 बंदों ने तो मास्क पहने हुए थे और ये तकरीबन 10 से 15 गाड़ियां थी जो इमरान रियाज खान साहब के घर आई हैं, जो सीसीटीवी वीडियो ने हमें दिखाया है। 35 से 40 बंदे तो उनके घर के अंदर दाखिल हुए और घर को आगे पीछे चारों तरफ से घेरा गया है। बाहर निकलने, यानी जाहिर इमरान रियाज ने भागना तो वैसे भी नहीं था, लेकिन चारों तरफ से आगे पीछे से घर को घेरा गया है। और फिर ये भी खबरें आ रही हैं कि उनके वालिद को भी शायद गिरफ्तार करना मकसूद था, यानी इमरान रियाज खान के ऊपर प्रेशर डालने का, लेकिन वो गिरफ्तारी बहरहाल नहीं हुई। इमरान रियाज खान साहब के भाई ये कहते हैं कि उनके बच्चे इमरान साहब के रोज चीखते रहे, चिल्लाते रहे, क्योंकि जाहिर है वो फैमिली ट्रॉमा से गुजरी है, वो फैमिली दर्द से गुजरी है। और बीबीसी को जो इंटरव्यू इमरान रियाज खान साहब ने दिया है, उनके मुताबिक वो इस दुनिया में ही नहीं थी, वो उस दुनिया में ही नहीं थे, तो लिहाजा उनके बच्चे चीखते रहे, उनकी बेगम शदीद परेशान हुई हैं। और फिर सोशल मीडिया पर उसके बाद फौरी तौर पर रद्द-ए-अमल आया। बहुत सारे लोगों ने कहा कि जनाब ये प्रोपेगेंडा करता है, यूट्यूबर है। फिर बहुत सारों ने कहा जनाब काजी के खिलाफ इसने कोई वीडियो की है या ट्वीट किए हैं काजी फाइज ईसा साहब के हवाले से, इस वजह से उन्हें गिरफ्तार किया गया है। हालांकि ये ऐसी कोई बात नहीं है, यानी ना ही उन्होंने काजी साहब के हवाले से कोई भी ट्वीट्स किए, बल्कि उन्होंने काजी साहब के हवाले से जो भी ट्वीट्स किए वो पाकिस्तान के प्रोमिनेंट न्यूज चैनल जियो न्यूज की कुछ एक हेडलाइन है या फिर उनका जो अखबार है, अखबार की सुर्खी है, उन्होंने सोशल मीडिया के ऊपर जाकर शेयर की है। वीडियो में उन्होंने अभी तक इसके ऊपर बाकायदे से बातचीत नहीं की है, लेकिन उन्होंने वीडियो में बातचीत किसके ऊपर की है इमरान रियाज खान साहब ने, वो मैरिट चोरी के ऊपर की है। और मैरिट चोरी किसके बारे में बातचीत कर रहे हैं? मैंडेट चोरी, और उससे पहले मैरिट चोरी था, वो आपको बताते हैं कि गुज़श्ता व्लॉग में क्या कहा। लेकिन उससे पहले ये देख लें, लाहौर इमरान रियाज खान को जिला कचहरी में पेश कर दिया गया। इमरान रियाज की गिरफ्तारी एंटी करप्शन ने डाली है। इमरान रियाज और उनके वालिद हर थराबी झील का ठेका औने पौने दामों लेने का इल्जाम है। जुडिशियल मजिस्ट्रेट इमरान आबिद के रूबरू पेश किया गया है। एंटी करप्शन हुकाम मेरे एक सवाल का जवाब दें, जो जवाब नहीं दे सकते इमरान रियाज खान। इमरान रियाज ने 1 घंटा अदालत में
خود دلائل دیے ہیں. اب یہ عمران صاحب نے جو خود دلائل دیے ہیں وہ بڑے انٹرسٹنگ ہیں. عمران ریاض نے یہ کہا کہ جناب عمران ریاض نے 1 گھنٹہ عدالت میں روبرو خود دلائل دیے ہیں. عمران ریاض خان صاحب نے کہا کہ جس ٹھیکے کا یہ کہہ رہے ہیں کہ میں نے اونے پونے داموں لیا ہے, یہ جھوٹ بول رہے ہیں. تھرابی جھیل کا جو گزشتہ ٹھیکہ تھا وہ 1 کروڑ 10 لاکھ کا تھا. عمران ریاض خان یہ کہتے ہیں کہ ہم نے یہ ٹھیکہ 4 کروڑ سے زائد کا لیا ہے. یعنی اس سے پہلے عمران ریاض خان صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم سے پہلے اس جھیل کا جو جس نے ٹھیکہ لیا تھا اس نے 1 کروڑ 10 لاکھ روپے کا لیا تھا, لیکن ہم نے یہ ٹھیکہ 4 کروڑ روپے کا لیا ہے. یعنی تقریباً یہ 3 گنا زیادہ ہے. 3 گنا زیادہ میں ٹھیکہ لیا, لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ اونے پونے داموں لیا ہے. یہ تعلق اس کیس کا ہرگز جھیل سے نہیں ہے, مچھلیوں سے نہیں ہے. اس کا تعلق obviously آپ سب کو پتا ہے کہ مگرمچھوں سے, اور یہ پولیٹیکل مگرمچھ ہیں جو کہ خوفناک حد تک جا چکے ہیں. اب مسئلہ یہ ہے کہ عمران ریاض خان صاحب نے 13 گھنٹے پہلے جو ویلاگ کیا ہے, اس ویلاگ میں انہوں نے کہا کہ میں نے پہلے ہی کہا تھا کہ کمشنر راولپنڈی کو چند چڑھائے گا, اس نے چند چڑھا دیا ہے. اس نے سٹیٹمنٹ دی ہے, لیکن اس سٹیٹمنٹ سے پہلے جن صحافیوں کے جھاگ نکلتے تھے منہ سے اور وہ یہ کہہ رہے تھے کہ یہ ذہنی مریض ہے, اچانک وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ انہیں دماغی جھٹکے لگنے سے ان کا ذہن واپس آ گیا اور یہ ٹھیک ہو گئے. یعنی اچانک سے یہ بالکل ٹھیک ہو گیا اور اب ان کا دماغ بالکل ٹھیک کام کرتا ہے. اس کے بعد انہوں نے کہا کہ مریم نواز شریف صاحبہ کو زبردستی مینڈیٹ چوری کر کے پنجاب کا سی ایم بنایا جا رہا ہے. مریم نواز شریف کے بارے میں انہوں نے کہا کہ پہلے میرٹ چوری کر کے انہیں پنجاب کالج نہیں بلکہ کسی میڈیکل کالج میں داخلہ دلوایا گیا تھا, اور اس وقت پروٹیسٹ شروع ہو گئے تھے. اور باقاعدہ سے میرے خیال میں جو ڈاکٹر ناصرہ صاحب آئے ہیں وہ بھی اس سے پہلے کہہ چکی ہیں کہ مریم صاحبہ کو سفارش پر ان کا جو میڈیکل میں تھا ایڈمیشن کروایا گیا تھا, لیکن اس کے بعد چونکہ پروٹیسٹ شروع ہو گئے تھے اور یہ نہیں کر سکی تھی اور رولا پڑا تھا اور پھر انہیں جانا پڑا تھا, تو وہ اس وقت یعنی میرٹ کی چوری کی گئی تھی. اور عمران ریاض خان صاحب کے مطابق آج مینڈیٹ کی چوری کی گئی ہے, لہذا چوری کی روایت اس وقت قائم ہے اور جاری ہے. ساتھ ساتھ انہوں نے کہا کہ نون لیگ اور خاص طور پر مریم صاحبہ عمران خان کے منصوبوں کے اوپر تختیاں لگانا چاہتی ہیں, اور جو صحت انصاف کارڈ ہے وہ ہم نے صرف اور صرف عمران خان کے دور میں دیکھا, اس کے بارے میں سمجھا, اس کے بارے میں پڑھا, اور اس کی ایک ایک چیز ہمارے سامنے آئی. مریم نواز شریف صاحبہ اور نون لیگ کی تو صحت انصاف کارڈ کے ساتھ دشمنی تھی, چونکہ جو آڈیو کلپ مریم صاحبہ کے سامنے آئی تھی اس میں انہوں نے کہا تھا کہ عمران خان کے پلے اور کچھ بھی نہیں ہے, انکل فوری طور پر صحت انصاف کارڈ کو ختم کر دیں. تو یہ باقاعدہ سے آن ایئر ہے جو کہ ابھی تک آ چکا ہے. اب یہ عمران ریاض خان صاحب کے اوپر بھونڈا مقدمہ ہے, اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے, بہرحال دلائل جاری ہیں. عمران ریاض خان صاحب کے وکلا اس وقت دلائل دے رہے ہیں, اور اس پر ایڈوکیٹ اظہر صدیقی صاحب نے کچھ جذباتی ریمارکس ہیں. یہ کہتے ہیں کہ یہ جاتی عمرہ کیوں نہیں جاتے, وہاں جاتے انٹائی کرپشن کے پاؤں کیوں جلتے ہیں. اس مرتبہ میں ان کو نہیں چھوڑتا, اس مرتبہ ہم نے ان کو نہیں چھوڑنا, بہت ہو چکی ہے, اب برداشت سے چیزیں باہر ہو گئی ہیں. یعنی واقعتاً عمران ریاض خان صاحب کے حوالے سے کچھ زیادہ ہی ہو گیا ہے, اور یہ بہت زیادہ ہے. پھر ایڈوکیٹ اظہر صدیقی صاحب کہتے ہیں کہ عمران ریاض نے بتایا کہ کرپشن کیا ہے. مریم نواز نے کہا کہ کرپشن میری ریڈ لائن ہے. عمران ریاض نے حقائق کے ساتھ بتایا کیا اس وجہ سے گرفتار کیا گیا ہے. تو اگین انہوں نے بھی اشارہ کیا کہ مریم صاحبہ جنہیں آپ نے اقتدار دینا ہے, پنجاب میں بٹھانا ہے, کیونکہ عمران ریاض خان صاحب نے ان کے حوالے سے بات چیت کی ہے, لہذا اس لیے مسئلے ہو رہے ہیں. اب پنجاب اسمبلی میں آج اوتھ ٹیکنگ ہونی تھی, لیکن پنجاب اسمبلی کے حوالے سے جو خبریں آ رہی ہیں وہ خبریں کیا ہیں, صرف یہ آپ دیکھ لیں. خبریں یہ ہیں کہ جناب پنجاب اسمبلی کے باہر قیدیوں والی وین بھی پہنچا دی گئی ہیں. پنجاب اسمبلی کے اطراف میں 500 سے زائد پولیس اہلکار تعینات کر دیے گئے ہیں. پنجاب اسمبلی کے باہر پی ٹی آئی اراکین کے گرفتاریوں کی تیاریاں ہیں. لاہور پولیس کی بھاری نفری پنجاب اسمبلی کے ارد گرد موجود ہے. ڈی جی آپریشنز لاہور علی ناصر رضوی بھی موقع پر موجود ہیں. پولیس اہلکاروں کی جانب سے بغیر چیکنگ کسی بھی گاڑی کو اندر جانے کی اجازت نہیں ہے. پنجاب اسمبلی میں 124 ارکان اسمبلی کی آمد. پنجاب اسمبلی میں نون منتخب رکن اسمبلی کا حلف ہوگا, ان کا حلف ہوگا, لیکن تحریک انصاف کے لوگوں کو انہیں روکا جا رہا ہے. پولیس کی گاڑیاں وہاں پر موجود ہیں اور باقاعدہ سے ایک بھاری نفری موجود ہے کہ ان لوگوں کو گرفتار کر لیں, ان لوگوں کو اندر ڈال رہے ہیں, ان لوگوں کو بولنے نہیں دینا, ان سب کو خاموش کروانا ہے. اس طریقے سے دونس دھمکی اور بدماشی سے معاملات کو چلایا جا رہا ہے, اور دس از ہاؤ یہ ایک موکری آف ڈیموکریسی بنی ہوئی ہے, مذاق بنا ہوا ہے, ایک ٹھٹھا بنا ہوا ہے. لیٹس سی یہ معاملات کس طرف جاتے ہیں. خیال رکھیے گا اپنا, اپڈیٹ کریں گے آپ کو. اللہ حافظ.